बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड स्टोरी के साथ मैं मोहसिन बिलाल। हामिद मीर ने जियो पर जो आसिफ अली जरदारी का इंटरव्यू किया है, उसकी सबसे अहम बात जो अभी तक ना मेन स्ट्रीम मीडिया और ना सोशल मीडिया पर ख़ास तौर पर डिस्कस हुई है, अपनी इस वीडियो में हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। और इस वीडियो को ख़ास तौर पर जो जर्नलिज़म और सियासत के स्टूडेंट हैं, जो मीडिया में आना चाहते हैं और सियासत की बारीकियों को समझना चाहते हैं, वो हमारी वीडियो जो है ये चंद मिनट की होगी, लेकिन शुरू से आखिर तक आपसे इल्तमास है, गुजारिश है, रिक्वेस्ट है कि लाजमी देखिएगा। आसिफ अली जरदारी ने जनरल बाजवा के मार्शल लॉ के हवाले से बात की, तो उन्होंने ये कहा कि जनरल बाजवा से मुलाकात में उन्होंने ये कहा कि मैं 5 मिनट में मार्शल लॉ लगा दूंगा। तो मैंने कहा बिस्मिल्लाह करें, हम खेती बाड़ी कर लेंगे, लेकिन शेर की सवारी करना आसान है, यानी चढ़ना आसान है, उतरना मुश्किल है। फिर इनका इमरान खान का और फैज़ का मंसूबा था 2035 तक का, वो हमने सबताज किया। फिर मुज़ाकरात की उन्होंने बात की कि वो मुज़ाकरात के हक़ में है, हुकूमत और अपोजिशन में जो डेडलॉक है वो ख़त्म होना चाहिए। और इस हवाले से उन्होंने 3 रुकनी कमेटी का भी इशारा दिया कि तश्कील दे दिया, और वो अपने कौमी असम्बली के बयान पर भी कायम हैं। फिर एतजाज़ अहसन के हवाले से उन्होंने बात की। ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है कि एतजाज़ अहसन माजी में क्या करते रहे हैं और अदलिया बहाली तहरीक में उनका क्या किरदार रहा है, उसके बाद उनका क्या किरदार रहा है और अब उनका क्या किरदार है। और ये और आसिफ अली जरदारी ने बार बार ये तंज भी की कि 74 साल की उम्र में अब ये कहेंगे जी रियासत होगी माँ के सर जैसी, रियासत होगी माँ के जैसी, जिनके लिए पहले नारा लगाया था उन्होंने क्या किया। यानी उनका साबिक चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी की जानिब इशारा था कि मैं कहता था कि इन्हें आप ना बहाल करवाएं, लेकिन हामिद मीर साहब आप भी और एतजाज़ अहसन भी और दीगर भी आते थे। तो हामिद मीर ने कहा कि मैं अकेला नहीं था। तो मैं एक प्रोडक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको बात करूं, फिर आपको ये क्लिप भी दिखाऊंगा कि अमूमन इस तरह का जब कोई इंटरव्यू होता है, जो मीडिया के लोग हैं वो बाखूबी समझते हैं, ख़ास तौर पर जो प्रोडक्शन से वाबस्ता है, कि 3 कैमरे अमूमी तौर पर लगे होते हैं। यानी आम रूटीन यही है, चाहे वो स्टूडियो है, चाहे आप किसी के यहाँ जाते हैं। एक जो है गेस्ट की जानिब कैमरा होता है, एक मेज़बान की, और एक मास्टर फ्रेम होता है। और अक्सर इंटरव्यू में आपने देखा होगा कि जब एंकर कोई गुगली छोड़ता है, कोई ऐसा सवाल छोड़ता है, तो जो आगे मेहमान होता है वो घबरा जाता है, मुस्कुरा जाता है, तो उस पर क्लोज होता है या उसके एक्सप्रेशन दिखाने की कोशिश की जाती है। लेकिन अगर वही पलट कर गुगली जो मेज़बान है एंकर पर दे मारे, एंकर को दे दे, तो तब उनके भी एक्सप्रेशन देखने वाले होते हैं। तो एक ख़ास क्लिप है जिससे हामिद मीर साहब को थोड़ा सा आसिफ अली जरदारी एक्सपोज कर गए हैं। वो कहते हैं ना, जब बंदे ने एक्सपोज होना हो तो एक्सपोज हो ही जाता है, और हामिद मीर की जो रंगत है वो उड़ गई। ये मैंने बार बार वीडियो या उनका इंटरव्यू देखा है, तो मुझे ये लगा है, और आप भी बार बार देखिएगा और हमें आगाह भी कीजिएगा। और फ़ौरन जो हामिद मीर के प्रोग्राम के प्रोड्यूसर हैं, उन्होंने बड़ी चालाकी से वो मास्टर फ्रेम पर ले गए। एतजाज़ अहसन के बारे में बात की कि चलें वो किसी के फ्रंट मैन नहीं हैं, जो भी हैं, और आप वो आते थे। तो हामिद मीर ने कुछ जस्टिफाई करने की कोशिश की, ये ज़रा आप सुनिएगा। 3 बार कहा। बनाएगा। आपसे मेरी बात हुई थी, आप मेरी बात नहीं मान रहे थे, मुझसे लड़ रहे थे, मुझे फोर्स करके मेरा बाजू मरोड़ के इसको उठवा के आपने लगवा दिया। मैं अकेला नहीं था, जनाब चौधरी एतजाज़ सब मेरे साथ, सब अब मज़े की बात आपको दिखाता हूँ कि जब आसिफ अली जरदारी ने कहा कि आपको मैं कहता था, मेरे बाजू मरोड़ते थे कि इसको लगवा दें, लेकिन मैं कहता था ये अपनी पाजी। तो इसमें आप ये देखें कि हामिद मीर साहब की जो है ना थोड़ी सी रंगत उड़ गई है, और उन्होंने जस्टिफाई करने की कोशिश की कि मैं तो कल्ला नहीं सी, यानी मैं अकेला नहीं था। अब आगे से उन्होंने ये कहा कोई और लोग भी थे आपकी जमात के, चौधरी एतजाज़ अहसन भी थे, ये वो। लेकिन बात हो रही है इस बात में हामिद मीर की कि आप मुझे कहते थे, आप मुझे कहते थे। अब अगली बात देखिएगा। सब मेरे साथ थे, हामिद मीर साहब कह रहे हैं वो सब मेरे साथ थे। अब एक सहाफ़ी, सियासतदान, पैगाम रसानी, आगे देखें। और बड़ा अहम जुमला है कि मेरे से कम्युनिकेशन में आप थे,
یعنی آصف علی زرداری حامد میر صاحب کو یہ کہہ رہے ہیں کہ جو کوئی بھی ہو، جو کوئی بھی کہتا رہے، جس کے اپنے ویوز تھے کہ افتخار چودھری کو بحال کیا جائے، اور میں باضد تھا کہ نہیں کرنا چاہیے، یہ اپنی سیاسی جماعت بنا دے گا، یہ نقصان پہنچائے گا ملک کو، لیکن آپ سب کہتے تھے نہیں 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 ایسا کچھ نہیں ہے۔ تو آصف علی زرداری نے کہا میرے سے آپ کمیونیکیشن میں تھے، یعنی رابطے میں آپ تھے، ابلاغ کا ذریعہ آپ تھے، آپ رابطہ کر رہے تھے، اعتزاز احسن نہیں تھا۔ یہ بڑی اہم بات ہے جو چلے آصف علی زرداری نے کر دی، اور تھوڑا سا ہماری نظر میں تو حامد میر صاحب کمیونیکیشن میں نہیں تھا، وہ کسی اور سے کمیونیکیشن ہاں، اور اس میں آصف علی زرداری کہتے ہیں کہ اعتزاز احسن میرے ساتھ کمیونیکیشن میں نہیں تھا، وہ کسی اور کے ساتھ کمیونیکیشن میں تھا، میرے سے حامد میر صاحب، یعنی حامد میر صاحب آپ ان کے ساتھ رابطے میں تھے۔ اب وہ جو ماسٹر فریم والی میں بات کو بتا رہا ہوں کہ یہ دیکھیں، اس میں ماسٹر فریم آ گیا۔ پچھلا فریم آیا کہ جب حامد میر نے، آصف علی زرداری نے پلٹ کے بات کی تو حامد میر نے خود کو جسٹیفائی کرنے کی کوشش کی کہ میں اکیلا نہیں تھا، آپ کی جماعت کے اور لوگ بھی تھے۔ تو انہوں نے کہا نہیں، کمیونیکیشن میں آپ بھی رابطے میں تھے، میرے سے اعتزاز احسن نہیں تھا۔ تو یہاں پر اڑی ہوئی رنگت ہے، اگر آپ کلوز اسے کر کے دیکھیں تو حامد میر صاحب کی یہاں پر اڑی ہوئی رنگت ہے، اور کلوز فریم ہونا چاہیے تھا، لیکن ان کے پروڈیوسر نے، ظاہر ہے وہ ایک پروفیشنل پروڈیوسر ہوں گے، فوری طور پر وہ ماسٹر فریم پر آ گئے۔ میں تھا۔ جب اس کو میں نے کہا کہ میں ریسٹور کرتا ہوں تو اس نے کہا یہ اب اعتزاز احسن صاحب کی بات ہو رہی ہے۔ ان سے بات تو کروں، تو وہ ہماری آفیسرز کے ایم ایس کے آفس میں جا کے بیٹھا، اور وہاں سے اس نے ایم ایس یعنی ملٹری سیکٹری ہو سکتا ہے، صدر کا کوئی بھی۔ چلے میں چودھری صاحب سے پوچھ لوں گا، لیکن اب بجائے اس کے کہ پھر حامد میر جس طرح کی گگلی پھینکتے، لیکن انہوں نے یہ کہا کہ چلے میں یہ چودھری صاحب سے کنفرم کر لوں گا، لیکن اپنی رنگت آپ اس کلپ کو دیکھیے گا بار بار، اپنی رنگت ان کی بہرحال اڑی ہوئی تھی، اور آصف علی زرداری جو ہے وہ تھوڑا سا انہیں ایکسپوز کر گئے ہیں۔ یعنی ہمارے صحافی جو ہے نا وہ رابطہ تو کرتے رہتے ہیں، صورت کاری تو کرتے ہیں، تو ان دنوں میں ثابت ہوا کہ اعتزاز احسن کسی اور کی پیغام رسانی پہ تھے، اور آصف علی زرداری کو جو پیغام پہنچایا جاتا تھا، جو کمیونیکیشن ہوتی تھی، وہ حامد میر کی ہوتی تھی۔ اور اس کلپ میں تو ہم یہ دیکھ سکتے ہیں کہ ان کی رنگت تھوڑی سی پھر اڑ گئی، اور اپنے آپ کو جسٹیفائی کرنے کے لیے۔ اور ایک انٹرویو میں مزے کی بات، بار بار جب حامد میر انٹرویو میں کاؤنٹر کرتے تھے تو آصف علی زرداری کہتے ہیں نہیں بیٹا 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 بیٹا، اور 10 سے 12 بار انہوں نے حامد میر کو بیٹا کہا۔ نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی کے حوالے سے تو شاید انہوں نے ایک بار یا 2 موقعوں پر کہا کہ وہ میرے منہ بولے بیٹے ہیں یا جو بھی ہیں، لیکن حامد میر کو انٹرویو میں بار بار وہ بیٹا کہتے رہے۔ اور اس جو انٹرویو کا مقصد تھا ایز اے جرنلسٹ، اگر میں آپ کو بتاؤں تو ایک تو آصف علی زرداری کی جو مفاہمت کی کوششیں ہیں، انہیں یہ ثابت کرنا کہ اب بھی جو گیم کے مین کھلاڑی ہیں وہ آصف علی زرداری ہیں۔ انہوں نے جو کمیٹی تشکیل دی ہے، اور مارشل لاء کی رکاوٹ، اگر ایمرجنسی لگتی ہے، مارشل لاء لگتا ہے، تو اس میں آپ کیا رکاوٹ بنیں گے، یہ 3 سے 4 بار حامد میر صاحب نے بار بار سوال کیا۔ تو انہوں نے کہا کہ ہم جمہوری قوتوں کے ساتھ کھڑے ہوں گے، لیکن شاید مارشل لاء کی صورتحال ہمارے ذرائع کے مطابق تو نہ بنے، لیکن ایمرجنسی کی جانب کچھ ہو سکتا ہے۔ لیکن جس طرح سراج الحق متحرکوں میں ہیں، شہباز شریف سے اور عمران خان سے الگ الگ ملاقاتیں کی ہیں، تو ابھی دلچسپ صورتحال سیاسی طور پر آنے والی ہے۔ لیکن یہ ہمارے صحافی ہیں، وہ گنے چنے صحافی ہیں جو آپ یہ کہہ لیں کہ 2-3 سائٹ سے ہوتے ہیں، سہولت کاری کرتے ہیں، کمیونیکیشن کرتے ہیں، پیغام رسانی کا ذریعہ بنتے ہیں، اور پھر یاد آ جاتی ہے آزادی رائے۔ تو آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے، ہمارا چینل انسائیڈ اسٹوری لائک سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، اور اپنے دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کیجیے گا جو خاص طور پر جرنلزم کے اسٹوڈنٹ ہیں اور جنہیں سیاست سے شغف ہے۔ اللہ حافظ۔